औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, एजुकेशन विद शहज़ाद में खुशामदीद। आज का जो हमारा लेक्चर है इसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1992। एजुकेशन पॉलिसी 1992 वाज प्रेजेंटेड इन द गवर्नमेंट ऑफ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। जब 1992 की एजुकेशन पॉलिसी है जो पेश की गई तो उस वक़्त जो दौर हुकूमत था वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का था। एजुकेशन मिनिस्टर वाज फ़खर इमाम। उस वक्त के जो एजुकेशन मिनिस्टर थे वो फ़खर इमाम साहब थे। एजुकेशन पॉलिसी वाज अनाउंस्ड ऑन 20 दिसंबर 1992। एजुकेशन पॉलिसी जो है ये इसकी अनाउंसमेंट जो हुई है वो 20 दिसंबर 1992 को हुई थी। इसकी रिकमेंडेशन थी, वो क्या रिकमेंडेशंस थी इसमें? सबसे पहली है इंटीग्रेटेड करिकुलम वुड बी इंट्रोड्यूस्ड फ्रॉम क्लास 1 to 3। यानी कि जो छोटे बच्चे हैं इनमें फॉर रिड्यूस ऑफ बस्ता लोड, जो बस्ता लोड है उसको कम करने के लिए, बुक्स को कम करने के लिए बुक्स को है जो अलग अलग मज़ामीन हैं तो 2 या 3 जो मज़ामीन होते हैं उनको एक ही मज़मून के अंदर मर्ज कर दिया गया, यकजा कर दिया गया। तो इस तरह जो है बस्ता लोड को कम करने के लिए क्लास 1 से लेकर 3 तक इंटीग्रेटेड करिकुलम जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा। नेक्स्ट स्टेप है नादरा कुरान पाक वुड बी इम्प्लीमेंटेड फ्रॉम क्लास 1 to 5। ये जब बच्चे जो हैं वो क्लास 5 तक पहुंचेंगे तो वो नादरा कुरान पाक जो हैं वो मुकम्मल कर चुके होंगे। नेक्स्ट है क्रिएशन ऑफ प्राइमरी डायरेक्टोरेट ऑन नेशनल एंड प्रोविंशियल लेवल। सूबाई और नेशनल लेवल पर जो है वो प्राइमरी की तालीम के बारे में जो है एक डायरेक्टोरेट जो है वो कायम किया जाएगा। स्कूल मैनेजमेंट कमेटीज़ वुड बी इस्टेब्लिश। तो इस ये जो एजुकेशन पॉलिसी है इसमें एक रिकमेंडेशन ये भी थी कि स्कूल मैनेजमेंट कमेटी SMCs जो हैं वो बनाई जाएंगी, जो कि 1994 में बनाई भी गई, जिसका नाम SMC स्कूल मैनेजमेंट कमेटी था। और फिर ये 2000 में सन 2000 में मुशर्रफ के दौर में इसको SC बना दिया गया, स्कूल काउंसिल में कन्वर्ट कर दिया गया। अच्छा, ये स्कूल मैनेजमेंट कमेटी जो होती हैं ये स्कूलों के अंदर होती हैं और उसमें कुछ बच्चों के जो वालिदैन हैं वो मेंबर होते हैं। उसमें एक हेड मास्टर साहब जो होते हैं वो इसके चेयरपर्सन होते हैं और एक इसके साथ जो है वो शरीक चेयरपर्सन होता है और बाकी जो हैं दूसरे इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन होते हैं। तो ये मिलकर जो है स्कूल की बेहतरी के लिए जो है वो काम इक़दाम करते हैं और जो है वो प्लानिंग्स करते हैं ताकि इदारे को आगे बढ़ाया जाए। उसके बाद है इम्प्रूवमेंट इन वुमेन एजुकेशन। वुमेन की जो तालीम थी उस पर भी ख़ुसूसी तवज्जो दी गई कि औरतों को भी जो तालीम के मैदान में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लेना चाहिए, तो इसके लिए भी इक़दाम किए गए। डिमांड ओरिएंटेड करिकुलम वुड बी इंट्रोड्यूस। और करिकुलम एक ऐसा उन्होंने ये रिकमेंडेशन दी कि ऐसा निसाब जो है वो जो है तैयार किया जाए जो कि हमारी ज़रूरियात के मुताबिक हो, जैसी हमें ज़रूरत हो वैसा ही निसाब जो है वो दिया जाए। अगर निसाब को तब्दील करने की ज़रूरत है तो उसको तब्दील किया जाए या उसमें बेहतरी लाई जाए ताकि आने वाले वक्त में हम अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए जो स्किलफुल जो हमारे पास स्टूडेंट हैं उनको हम पैदा कर सकें और वो तालीम और तरक्की के मैदान में जो है हमारे लिए हेल्पफुल साबित हों। नेक्स्ट है यूज़ ऑफ एविएट्स प्रमोटिंग प्राइवेट टू पार्टिसिपेट इन इन्हांसमेंट ऑफ लिटरेसी। लिटरेसी रेट को बढ़ाने के लिए प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट किया गया और उसमें एविएट्स का जो है वो भी इस्तेमाल किया गया। एग्जामिनेशन सिस्टम वुड बी चेंज एंड ऑब्जेक्टिव पोर्शन विल बी अडॉप्टेड। इससे पहले जो था वो सिर्फ इंशाइया हिस्सा होता था, इंशाइया ही पेपर होता था और उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप शामिल नहीं था। तो लेकिन इस पॉलिसी में ये शामिल किया गया कि इंशाइया के साथ साथ जो है सब्जेक्टिव के साथ साथ ऑब्जेक्टिव पोर्शन को भी इसमें अडॉप्ट किया जाए।
تو اس کے یہ بھی کویشچن بڑا اہم ہے، اس میں پوچھا جا سکتا ہے کہ جو آبجیکٹیو ٹائپ ایم سی کیوز جو ہے ایگزامینیشن سسٹم میں شامل کیے گئے وہ کس پالیسی میں تھے، تو کس پالیسی کے تحت کیے گئے، تو یہ 1992 کی پالیسی کے تحت جو ہے آبجیکٹیو جو پورشن ہے اس کو ایگزامینیشن سسٹم میں ایڈ کیا گیا۔ اس کے بعد ہے نیکسٹ ایجوکیشن فار آل 5 to 9 ایئر۔ ایک ای ایف اے چارٹر ہے یو این او کا، تو اس کے تحت جو ہے 5 سے 9 سال کے جتنے بھی بچے ہیں وہ سارے اسکول میں انرول ہونے چاہیے، تو اس کے بارے میں اقدامات کیے گئے۔ ایجوکیشن ڈیولپمنٹ پروگرام would be introduced to improve literacy rate because in 1992 literacy rate was 31% and it was planned that literacy rate would be enhanced 70% till 2002۔ لٹریسی ریٹ کو بڑھانے کے لیے جو ہے وہ ایجوکیشن ڈیولپمنٹ پروگرام کو انٹروڈیوس کروایا گیا، کیونکہ 1992 میں ہمارا جو لٹریسی ریٹ تھا وہ 31% تھا، اور یہ اس میں ایک ریکمینڈ کیا گیا کہ اٹ واز پلانڈ دیٹ لٹریسی ریٹ وڈ بی انہانس 70% ٹل 2002، اور یہ ریکمینڈ کیا گیا تھا کہ 2002 تک ہم نے جو ہے 70% تک ہمارے لٹریسی ریٹ کو لے کے جانا ہے، جو کہ آج تک بھی نہیں ہو سکا۔ اب بھی تقریباً 60 کے راؤنڈ اباؤٹ ہمارا لٹریسی ریٹ ہے۔ نیکسٹ ہے 33 پولیٹیکنیک انسٹیٹیوٹس وڈ بی اوپنڈ۔ پولیٹیکنیک انسٹیٹیوٹ جو ہیں وہ 33 کھولے جائیں گے۔ نیکسٹ ہے 8 ٹیکنیکل کالج وڈ بی اوپن۔ 8 جو ہے نئے ٹیکنیکل کالج ہیں وہ بھی اوپن کیے جائیں گے۔ اس کے بعد ہے سیکنڈری اسکول وڈ بی ایکسٹینڈیڈ فرام 19,000 to 48,000، یعنی کہ جو آلریڈی سیکنڈری اسکول کام کر رہے تھے ان کی تعداد جو ہے وہ 19,000 کے قریب تھی، تو اس کو جو ہے اس پالیسی میں ریکمینڈ کیا گیا کہ ان کی تعداد کو 19,000 سے بڑھا کر 48,000 تک کر دیا جائے گا۔ نمبر آف آلریڈی کالجز واز 535 and it was recommended that 400 new college would be established۔ جو پہلے ہی کالجز کام کر رہے تھے ان کی تعداد جو ہے 535 تھی، اور اس پالیسی میں یہ ریکمینڈ کیا گیا کہ اس میں 400 جو ہے نیو کالج ہیں وہ بھی اس میں ایڈ کر دیے جائیں گے، وہ بھی اسٹیبلش کیے جائیں گے، اور اس طرح جو ہے کالجز کی تعداد 935 کے قریب ہو جائے گی۔ نیکسٹ ہے نمبر آف آلریڈی یونیورسٹیز واز 23 اینڈ اٹ واز ریکمینڈیڈ دیٹ 20 نیو یونیورسٹیز وڈ بی اوپن، 16 ان پرائیویٹ سیکٹر اینڈ 4 ان پبلک سیکٹر، یعنی کہ جو یونیورسٹیز کام کر رہی تھیں اس وقت 23 یونیورسٹیز کام کر رہی تھیں، لیکن اس میں پالیسی میں 1992 کی پالیسی میں یہ ریکمنڈیشن دی گئی کہ 20 نئی اور یونیورسٹیاں جو ہیں وہ بھی اسٹیبلش کی جائیں۔ ان میں سے جو 16 یونیورسٹیز ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر میں تعمیر کرے گا، اسٹیبلش کرے گا، اور جو 4 ہیں وہ پبلک سیکٹر میں جو ہے اسٹیبلش کی جائیں گی۔ اس طرح جو ہے ہماری جو یونیورسٹیز کی تعداد ہے وہ 43 ہو جائے گی۔ نیکسٹ ہے کمپیوٹر ایجوکیشن وڈ بی انٹروڈیوسڈ ان ایجوکیشن فرسٹ ٹائم۔ جو کمپیوٹر کو جو ہے وہ ہمارے تعلیمی نظام میں شامل کیا گیا پہلی دفعہ وہ 1992 کی پالیسی کے تحت ہی ہمارے نصاب کا حصہ بنایا گیا، اور یہ 6ٹھی 7ویں اور 8ویں جو ہے ان کلاسوں میں جو ہے کمپیوٹر کی تعلیم کو ایڈ کیا گیا۔ نیکسٹ ہے میجر ایم آف دس ایجوکیشن پالیسی واز برنگ ہارمنی، لو، پیس، برادرہڈ اینڈ پروموشن آف اسلامک ویلیوز تھرو ایجوکیشن۔ اس جو ہے ایجوکیشن پالیسی کا جو مقصد تھا وہ بھائی چارہ، محبت، امن اور جو ہے اسلامی اقدار کو تعلیم کے ذریعے پروموٹ کرنا تھا۔ تو یہ اس کی جو ہے پالیسی 1992 کی جو ہے ریکمنڈیشنز تھیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو پسند آئیں گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو میری پسند آئے تو اس کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ انشاءاللہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے ایجوکیشن پالیسی 1998 کو ڈسکس کریں گے۔
اوکے جی، اللہ حافظ۔